अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है ये इतना आसान और पावरफुल अमल है कि आप दुनिया का हर जायज़ और नाजायज़ काम ले सकते हैं। इस अमल को मर्द भी कर सकता है, इस अमल को औरतें भी कर सकती हैं, क्योंकि ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करें, हर बात मेरी समझ के फिर इस अमल को किया करें। अगर आप लोग वीडियो को काट काट के देखेंगे, वीडियो को स्किप करके देखेंगे, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आ सकेगी और अमल में कैसे कामयाबी मिल सकेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल मेरी तरफ से उस बंदे को अमल करने की इजाज़त है जो बंदा इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को आगे फेसबुक पे शेयर करेगा, उस बंदे को मेरी तरफ से अमल करने की इजाज़त है। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं कि मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके कहते हैं, बिलाल भाई हमने बहुत ज़्यादा अमल किए, बहुत चैनल वालों ने हमें लूटा, लेकिन आज तक हमें अमल में कामयाबी नहीं मिली। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये आप लोगों की फरमाइश पर मेरी तरफ से एक तोहफ़ा है। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करेंगे तो इस अमल में 1000% कामयाबी मिलेगी। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को बता दूं, ये ख़ास मेरी तरफ से उन दोस्तों के लिए, उन प्यारी बहनों के लिए मेरी तरफ से तोहफ़ा है जो मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग यूट्यूब पर अमल कर के परेशान हो चुके हैं, जिनको आज तक अमल में कामयाबी नहीं मिल सकी। ये आप लोगों के लिए मेरी तरफ से एक तोहफ़ा है। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से इस अमल में 1000% कामयाबी मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि जो अदर कंट्री में है, यूरोप में है, एशिया में है, अरब कंट्री में है, जिनके पास अमल करने के लिए कमरा नहीं है, टाइम नहीं है, तो मेरे प्यारे दोस्तों परेशान होना छोड़िए। आप लोग आयशा परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और आयशा परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। याद रहे दोस्तों, अगर आप लोगों को किसी बात की समझ नहीं आती है तो वीडियो में मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, इस व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके आप लोग मेरे से रहनुमाई करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल करने का जो तरीक़ेकार है वो ये है कि इस अमल को पाक साफ़ होकर फिर इस अमल को किया जाए। अगर आप नापाकी में इस अमल को करते हैं तो आपको रच्चत हो सकती है, आपका नुकसान हो सकता है, उसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं। याद रहे दोस्तों, जिस दिन आप लोगों ने ये अमल करना है उस दिन बड़ा गोश्त और कच्चा प्याज और अंडा, ये 3 चीज़ों से परहेज़ करना है। उसके अलावा आप जो चाहें वो खा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, अब चलते हैं अमल की तरफ। 15 मिनट में आयशा परी से दोस्ती करने का बहुत आसान, मेरा खुद का आज़मूदा मुजरब अमल है। इस अमल को मर्द भी कर सकता है, इस अमल को औरतें भी कर सकती हैं। आप दुनिया का हर जायज़ और नाजायज़ काम ले सकते हैं। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। इस अमल को हर मज़हब का बंदा कर सकता है। ये ख़ास मेरी तरफ से उन दोस्तों के लिए एक तोहफ़ा है जो कमज़ोर दिल के हैं, वो अमल करने से डरते हैं, तो वो इशहार लगा के फिर इस अमल को करें। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, मेरी प्यारी बहनों, अमल करने का जो तरीक़ेकार है वो ये है
کہ اس عمل کو رازداری کے ساتھ کریں۔ چاہے آپ بند کمرے میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ سنسان جگہ پر اس عمل کو کر سکتے ہیں، جس جگہ پر چاہیں آپ اس جگہ پر اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن یہ عمل جو ہے رازداری کے ساتھ کرنا ہے، پاک صاف ہو کر پھر یہ عمل کرنا ہے۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے بازار سے گگل اور لوبان اور ایک گلاب کا عطر، یہ 3 چیزیں لینی ہیں۔ جو آپ نے گگل اور لوبان لیں گے وہ آپ نے 150 گرام لینی ہے۔ گگل اور لوبان کو اچھے سے آپ نے مکس کر لینا ہے۔ جیسے آپ مکس کریں گے پلیٹ میں ڈال کے اور اس کو جلا کے اور اس کا بخور لیں۔ عمل کرنے سے پہلے آپ نے 1 گھنٹہ پہلے یعنی کہ گگل اور لوبان کا بخور دہنی لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جس ٹائم عمل کرنا ہے اس ٹائم آپ نے اپنے کپڑوں کے اوپر جو ہے گلاب کا عطر چھڑک لینا ہے اچھے سے۔ جس جگہ پر آپ نے عمل کرنا ہے اس جگہ پر بھی آپ نے گلاب کا عطر اچھے سے چھڑک لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے منتر کو اپنا یعنی کہ ورد کرنا شروع کر دینا ہے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ اب دن الی ملی عائشہ پری حاضر شو حاضر شو، یہ آپ نے 1572 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد کر لیں گے عائشہ پری حاضر ہو جائے گی۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی آپ نے کیوں یاد کیا، کیوں پکارا، کیا چاہتے ہو؟ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ دوستی کر کے حاضر ہو کے آپ نے ہر جائز اور ناجائز کام کرنا ہے۔ جب میں آپ کو بلاؤں آپ نے فوراً حاضر ہو کے میرا ہر جائز اور ناجائز کام کرنا ہے۔ پھر آپ کو عائشہ پری بولے گی ٹھیک ہے میں حاضر ہو کے آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی، آپ سے دوستی بھی کروں گی، لیکن ایک میری شرط ہے، اگر وہ آپ شرط پوری کرتے ہو تو میں آپ کا جائز ناجائز کام بھی کروں گی اور آپ سے دوستی بھی کروں گی۔ تو پھر آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے، آپ بولیے آپ کی شرط کیا ہے، میں کوشش کروں گا کہ آپ کی شرط جو ہے پوری کر سکوں۔ شرط آپ کو عائشہ پری یہ بولے گی کہ جب آپ مجھے حاضر کرنا چاہو اس سے پہلے آپ نے غریب لوگوں کی مدد کرنی ہے اور صدقہ خیرات کر کے پھر آپ مجھے حاضر کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے یہ شرط جو ہے میں آپ کی پوری کر دیا کروں گا۔ یاد رہے دوستو، اس سے آپ نے عائشہ پری سے قول قرار کر لینا ہے۔ جو حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے لے لینا ہے، اور اس کے بعد عائشہ پری کو آپ نے رخصت کر دینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگ عائشہ پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں تو آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور عائشہ پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ لوگ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور ہو سکے تو فیس بک پہ جتنا زیادہ آپ شیئر کریں گے اس بندے کو میری طرف سے عمل کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔